तेरे हर सवाल का जवाब मेरे बदे हाथ नहीं पैना। ए हाथ से तेरे अगे मैं भी बने शमशेर खान। मैं तेरे पैरी पै जाना पैना। मेरे मासूम बच्चे ने तेरे पैर भी फड़े सन। तू मेरे सुहाग पे मेरी धी दा जनाजा चुका देवे ते मैं तेरी धी दी डोली चुक लवां। ये कदे नहीं हो सकता है, कदे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। फ़िल्म आर्टिस्ट शहबाज अकमल फ़िल्म आर्टिस्ट सीमा के ब्लॉग के साथ, जो कि बड़ी खूबरू जो हीरोइन के दौर पर भी आई 60 की दहाई में, और उसके बाद 70 की दहाई में उन्होंने जो किरदार ऐसे अदा करने शुरू किए जो कि माँ के थे और बहन के थे, और इसी किस्म का उन्होंने बहुत अपना जो एक अपना अलहदा से मुकाम बनाया। और स्टार्ट से हम देखते आ रहे हैं कि वो इंतहाई खूबसूरत औरत थी और गोरी चिट्टी थी और बड़ी प्यारी थी। 60 की दहाई में उन्होंने फ़िल्म इंडस्ट्री में कदम रखा और बड़ा अरूज देखा। वो सारा कुछ मैं आपसे बयान करूँगा। और जो आखिरी जो लम्हात थे, उनके आखिरी जो 10 साल थे, वो इंतहाई गुर्बत में गुज़रे और उनकी टांग को भी फ्रैक्चर हो गया और इंडस्ट्री की जो चकाचौंध थी उससे हटकर उन्होंने एक छोटे से किराए के कमरे में उन्होंने अपनी जो ज़िंदगी का आखिरी जो लम्हात थे वो गुजारे और किसी ने उनकी ख़बर ना ली। ये सारा कुछ मैं इंशाल्लाह आपको बयान करूँगा और आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो उनकी जो, जैसे मैंने आपको बताया कि 60 की दहाई जब स्टार्ट हुई तो शबाब कुरानवी साहब उनको फ़िल्म इंडस्ट्री में उन्होंने मुतारफ़ करवाया और एक फ़िल्म थी मैं खाना, उसमें उन्होंने उनको किरदार दिया। वो हामिद कहाँ है? जी वो हाँ कहाँ है वो? मेरे दिल के पास, मेरी आंखों के सामने। और स्टार्ट में उन्होंने, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने हीरोइनों के किरदार अदा किए और वो इतनी मकबूल ना हो सकी एज ए हीरोइन, लेकिन उन्होंने 70 की दहाई में जो किरदार ऐसे अदा किए कि माँ का किरदार अदा किया और भी करेक्टर एक्टर जिसको हम बोलते हैं वो किरदार अदा किए। और उनकी एक अपनी पर्सनैलिटी थी पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री में, और उनकी जो एक आदत थी वो बड़ी प्यार वाली और बड़ी तंज़ो मज़ाक का उन्होंने जो वो माहौल बना के रखना है, और बिल्कुल फ्री माइंड औरत थी और बड़ी प्यारी, उनका लहजा बड़ा प्यारा था। और उनकी ये आदत थी कि वो लोगों को खाना खिला के बहुत खुश होती थी, लोगों को दावतें देती थी अपने घर में, और इंडस्ट्री के लोग जाते थे और उनकी खिदमत करती थी, और बड़े अखलाक जो था उनका वो बहुत अच्छा था। तो उनका जो निजी ज़िंदगी की तरफ अगर हम देखते हैं एक दफ़ा, तो उनकी गढ़ी शौक में पैदाइश हुई। 4 वो बहन भाई थे, तो उन्होंने FA तक तालीम हासिल की। उसके बाद उन्होंने BA की भी जो था एग्ज़ाम के लिए उन्होंने तैयारी शुरू की, लेकिन वो फ़िल्म इंडस्ट्री में आ गई और वो अपनी तालीम मुकम्मल ना कर सकें। तो लिहाजा जो उनका जो लबो लहजा था और जैसा भी उनका बर्ताव था, बड़ा ही प्यारा बर्ताव था। हमने तो अपनी आंखों से उनका देखा है कि वो जिस महफ़िल से जाती थी और वो महफ़िल जो थी वो सुनसान हो जाती थी, और जिस महफ़िल में एंटर होती थी वो उन सब जो थे वो खुश हो जाते थे और हंसी बिखर जाती थी। बड़ी प्यारी वो औरत थी। तो 1965 में इनकी एक फ़िल्म रिलीज़ हुई जिसका नाम था ईद मुबारक, और उसमें इनको जो था वो वहीद मुराद साहब जो एक लेजेंड थे उनके साथ काम करने का मौका मिला। और इस फ़िल्म की एक और ख़ास बात ये थी कि जो SM यूसुफ साहब थे जो एक डायरेक्टर थे, उन्होंने अपने बेटे को भी इस फ़िल्म में इंट्रोड्यूस करवाया। जिसका नहीं कोई उसकी हो हमदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसके बाद फिर 2 बड़ी फ़िल्में इनकी सीमा बेगम की रिलीज़ हुई। एक थी नादरा और एक थी आग। जो फ़िल्म आग थी उसमें इन्होंने मोहम्मद अली के साथ भी काम किया और बड़ा वो अप्रिशिएट हुआ, और ये फ़िल्म जो थी वो उस ज़माने की मकबूल तरीन जो फ़िल्म थी वो साबित हुई और बड़ा उसने बिज़नेस किया। और 1968 में 68 में सीमा बेगम की तकरीबन 15 फ़िल्में रिलीज़ हुई। तो अपने वीर नु मुबारक ते दे लेंदे, रब ने इनु जवान भैन दित्ती है। तानिया ते मैनू तेरी मजबूरी दा पता है, भैणां जवान होण ते वीर वैर नहीं लेंदे, उन्हां नु सिरे चाढ़दे ने। दस फिर भैन दा ब्याह कदों करना है? चुप कर जा तानिया। जो 3 फ़िल्में बड़ी मशहूर हुई उनमें एक पंजाबी फ़िल्म थी अनवरा, वो बड़ी ज़बरदस्त फ़िल्म थी और वो बड़ी उसने बहुत ज़्यादा बिज़नेस किया। उसके बाद इंसान और आदमी भी उसी साल आई। इंसान और आदमी ने भी बहुत बिज़नेस किया और आज भी लोग उसको याद करते हैं उस नाम को। और एक ऐसी फ़िल्म आई उसके बाद उसी साल में जो बड़ी ज़बरदस्त मकबूल हुई पंजाबी फ़िल्म थी जिसका नाम था हीर रांझा। वो आपको पता है रोमांटिक फ़िल्म थी और उसमें भी सीमा बेगम का जो किरदार था वो बड़ा सराहा गया उसको, तो बड़ा प्यारा उन्होंने
اس میں کام کیا. تو وہ ایک ایسا دور تھا کہ اس وقت سیما بیگم کا بہت عروج تھا اور بڑی ڈیمانڈ تھی. آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کے پاس ڈیٹ بھی نہیں ہوتی تھی کہ ادھر بھی شوٹنگ کر رہی ہیں, ادھر بھی شوٹنگ کر رہی ہیں, 2-2, 3-3, 4-4 جگہ پہ شوٹنگ کر رہی ہیں. اور اپنے کچھ عادات کی وجہ سے وہ بڑی لوگ ان پہ فیتھ کرتے تھے, پروڈیوسر وغیرہ, اور ان کو پتہ تھا کہ یہ پروڈیوسر کی خیر خواہ ہیں اور پورا کام کریں گی, ٹائم پہ آئیں گی اور اچھا کام کریں گی. اور انہوں نے اپنی, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے فلم انڈسٹری میں اپنی ایک جگہ بنا لی تھی, تو لہٰذا انہوں نے بہت سا پیسہ کمایا اور بہت سی عزت کمائی, اور گاڑی بھی تھی اور گھر بھی تھا, اور بہت اچھا ان کا جو وہ دور گزرا. پر میرا قصور کی ہے باجی. بیٹے اپنا قصور پوچھا ہے میرے چٹے والا کو پوچھ جنہ تو غیرت دی چادر لائیے. جی اپنا قصور پوچھا ہے تو غریب پیو دے اور غیرت مند خون کو جا کے پوچھ جنوں مجرم بنا کے تو جیل صاحب کے سامنے لے کے کھڑا کر دیتا ہے. بیٹے جی بھی سمجھ نہیں آئی جا کے تیرے صاحب کو پوچھ جنہوں نے تیرے سے میرے سر سے ہاتھ رکھ کے سانو یتیمی دا احساس ہی نہیں سی ہون دیتا. باجی سیما بیگم کا یہ کہنا تھا کہ مجھے ڈریسنگ کرنے کا بہت شوق ہے, اور جو جدید ڈیزائن کے جو سوٹس وغیرہ ہوتے ہیں وہ بڑا وہ پسند کرتی تھیں اور بڑی ویل ڈریس رہتی تھیں. اور وہ یہ کہتی تھی کہ مجھے سب سے زیادہ جو ڈریس پسند ہے وہ ساڑی ہے. تو پنک کلر بھی ان کو بڑا پسند تھا, پنک کلر کی ساڑی ان کو وہ کہتی تھی مجھے بڑی اچھی لگتی ہے. وہ ظاہر ان کا وائٹ کلر تھا تو وہ زیادہ ان کو وہ سوٹ کرتی تھی. تو وہ کہتی تھی جو کردار کے اندر اگر ساڑی پہننا مقصود ہو تو پھر میں ضرور پہنتی ہوں, تو اگر مطلب عام زندگی میں مجھے جتنا بھی پاسبل ہو تو مجھے ساڑی ہی پہننا اچھا لگتا ہے. تو ویورز ان کا جو دور تھا اس کے بعد اور بھی وہ بڑی پیاری پیاری فلمیں انہوں نے دی. اس میں ظلم دا بدلہ ایک فلم تھی, وہ بڑی مشہور ہوئی. اس کے بعد آنسو باللہ ایک فلم تھی, وہ بھی بڑی زبردست تھی, وہ بڑی مشہور ہوئی آنسو باللہ. اور ضدی فلم جو تھی وہ یوسف خان صاحب والی, وہ بھی بڑی مشہور ہوئی. تو سب سے چودرانی ماں کی مثال دینی ہے تینوں جی انہوں پتا لگ جائے کہ شریف کوٹا مالک بدماشاں دی بیٹک لیے لڑن مرن تیار ہو گیا رب دی ساں تینوں اپنا پتر ہی نہ منے. تم ہی سن لے ویخ بریا تیرے غیرتاں والے پیو دا اصول سی وہ دے گھر پویں دشمن بھی چل کے آ جائے تے انہیں کدی وار نہیں سی کیتا وہ دی گل من لیندا سی. سب سے زیادہ جو ان کو پاپولیرٹی ملی سیما بیگم کو وہ جو کردار جو کریکٹر ایکٹر کرداروں میں جو انہوں نے فلمیں کی اس میں سب سے زیادہ جو فلم تھی وہ مولا جٹ میں ان کو جو تھی وہ بہت پذیرائی ملی. وہ بڑی وہ فٹ ہوئی اس کردار میں. اور اس کے کہ مونے دے اس میدان نقطہ نو چکن منڈیاں کہ نہیں آئیاں سن تو جا تھانے دارا جٹ تے غیر دا فیصلہ گواہی نہیں ہمیشہ گنڈاسا کرتا ہے تے گنڈاسا کمر تے باہر آ چکا ہی. کے بعد پھر وہ ایسے ہی سلسلہ چلتا رہا اور 2009 میں ان کا ایک کار ایکسیڈنٹ ہو گیا. اس میں ان کی ایک جو ٹانگ تھی وہ فریکچر ہو گئی. تو ان کے جو بہن بھائی ہم نے سنا ہے وہ تو پہلے فوت ہو چکے تھے, تو وہ دنیا میں سمجھ لیں تنہا تھی. ہماری جو معلومات ہے اس کے مطابق ان کی ایک ہی شادی تھی. تو وہ جب یہ دور چل رہا تھا تو وہ جو ان کے خامد تھے وہ غربت کی وجہ سے اور مفلسی کی وجہ سے وہ بھی اس کو بیچاری کو چھوڑ کے چلے گئے. تو وہ بیچاری پھر تنہا ہو گئی. انہوں نے پھر ایک چھوٹا سا مکان لے لیا, کمرے کا گھر لے لیا, اور آہستہ آہستہ جو جمع پونجی تھی وہ بھی ان کی ختم ہو گئی. اور ایک ایسا دور بھی آیا کہ ان کو دوائی کے لیے بھی ان کے پاس پیسے نہیں تھے. اور اتنے بڑے کردار کرنے والی اور اتنے بڑے آرٹسٹوں کے ساتھ کام کرنے والی جو عورت تھیں وہ سمجھ لیں کہ وہ بھوک کے لیے بھی وہ مسئلہ بنتا تھا. ان کو کھانا بھی ان کو نصیب نہیں ہوتا تھا. تو جو 10 سال تھے ان کے کہ 2009 سے لے کر 2019 کو ان کا انتقال ہوا, تو یہ 10 سال انہوں نے بڑی غربت میں اور بڑی مصیبت میں انہوں نے وہ کاٹے. وہ ہمیں اطلاع بھی ملتی رہی, پھر ہم ابھی اس قابل نہیں تھے کہ وہ جاتے اور وہ ان کے کوئی ہیلپ کرتے. تو بہرحال وہ جو بھی ان کا نظام تھا وہ انہوں نے بڑی پیاری زندگی گزارنے کے بعد وہ 10 سال جو تھے خاص طور پہ وہ بڑی مشکل سے وہ گزرے ان کے. تو اس کے بعد اب وہ قبر میں ہیں بیچاری. تو ہماری یہ دعا ہے کہ ان کو جتنی بھی مصیبتیں پڑی تھیں ان کی زندگی میں اور جتنا بھی ان کو 10 سال کے لیے ان کو ایک بہت ان کا سخت دور گزرا, تو خدا کی ذات پاک ان کو قبر میں سہولت دے, آرام دے اور کوئی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, ان کے گناہ معاف کرے. تو اس کے ساتھ ہی آج کے ولاگ کا ویورز میں اختتام کرتا ہوں. نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ جلدی ملاقات ہو جائے گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.